अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और बहनों, आज हम लेसन नंबर 8 में पार्ट नंबर 1 में हरूफ मद्दा के बारे में सीखेंगे और हरूफ मद्दा तख्ती नंबर 8 की मश्क भी करेंगे साथ साथ। तो जिन बहनों और भाइयों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। हम इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते हैं कि शार्ट कोर्स के ज़रिए तजवीद सिखाई जाए ताकि हर कोई आसानी के साथ सीख के कुरान पाक को दुरुस्त तरीके से खूबसूरत अंदाज से पढ़ना सीख जाए। तो आइए हम बिला ताखीर सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हरूफ मद्दा। मद्दा का मतलब होता है, मद का मतलब होता है लंबा करना, किसी चीज़ को दराज करना, लंबा करना मद का मतलब होता है। तो हरूफ मद्दा का मतलब यही है कि वो हरूफ जिन्हें लंबा किया जाए। तो हरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव, या। ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। अगर अलिफ से पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा, और वाव साकिन से पहले पेश हो वाव मद्दा, और या साकिन से पहले ज़ेर हो तो याए मद्दा। ये हरूफ एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं, या यूँ समझ लीजिए कि उन्हें 1 सेकंड तक खींचना होता है। जिस तरह हमने शुरू में पढ़ा कि हरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव, या। दोबारा समझ लीजिए, जिस अलिफ से पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा होगा, जिस वाव साकिन से पहले पेश हो हरूफ मद्दा होगा, जिस या साकिन से पहले ज़ेर हो हरूफ मद्दा होगा। यहाँ देखिए, अलिफ साकिन से पहले ज़बर है, ये अलिफ हरूफ मद्दा है। वाव साकिन से पहले पेश है, ये वाव हरूफ मद्दा है। या साकिन से पहले ज़ेर है, ये या हरूफ मद्दा है। और साकिन क्या होता है? जिस हरफ पर भी ये जज़म हो, इस तरह का निशान हो, इसे सुकून भी कहते हैं और जज़म भी कहते हैं। आम इसे जज़म ही कहा जाता है। तो जिस हरफ पर ये जज़म हो वो हरफ साकिन होता है। ये देखिए, वाव के ऊपर जज़म है, वाव साकिन। या के ऊपर जज़म है, या साकिन। इसी तरह इस वाव के ऊपर भी जज़म है, वाव साकिन। या के ऊपर जज़म है, या साकिन। तो इसी तरह समझ लीजिए कि वाव साकिन से पहले पेश हुई तो वाव हरूफ मद्दा हो गया, और या साकिन से पहले ज़ेर हुई तो या हरूफ मद्दा हो गया, और अलिफ साकिन से पहले ज़बर हो गई तो अलिफ हरूफ मद्दा हो गया। अलिफ के बारे में यह है कि अलिफ के ऊपर नीचे ज़ेर ज़बर होगी तो ये अलिफ नहीं, हमज़ा होगा। और अगर खाली होगा, इसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कुछ नहीं होगा तो ये अलिफ पढ़ा जाएगा और ये अलिफ होगा। तो अलिफ खाली को ही साकिन कहते हैं। बाकी हरूफ पर जज़म होगी तो वो हरूफ सारे साकिन होंगे, लेकिन अलिफ के ऊपर अगर कुछ नहीं होगा तो ये अलिफ साकिन समझा जाएगा और पढ़ा जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी। और इन हरूफ को, हरूफ मद्दा को एक अलिफ या 1 सेकंड, एक अलिफ का मतलब ये होता है कि एक दफ़ा अलिफ कहने में जितना टाइम लगता है, अलिफ जितना टाइम लगा उतना लंबा करना है। या फिर आसान अल्फाज में 1 सेकंड तक, 1 सेकंड गुजरने में जितना टाइम लगता है 1 सेकंड तक इसको लंबा करेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी। ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती। सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी। हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही। खा अलिफ ज़बर खा, खा वाव पेश खू, खा या ज़ेर खी, खा खू खी। रा अलिफ ज़बर रा, रा वाव पेश रू, रा या ज़ेर री, रा रू री। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा वाव पेश ज़ू, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी।
طا الف زبر طا، طا واو پیش تو، طا یا زیر طی، طا تو طی. ظا الف زبر ظا، ظا واو پیش زو، ظا یا زیر زی، ظا زو زی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی. یا الف زبر یا، یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی. یہاں دوبارہ دیکھ لیجئے، الف ساکن سے پہلے زبر، الف خالی کو ہی الف ساکن کہتے ہیں، اس کے اوپر زبر زیر پیش نہ ہو تو اس کو الف ساکن پڑھا جائے گا. الف ساکن سے پہلے زبر تو یہ الف حروف مدہ. واو کے اوپر جزم، جزم والا حرف ساکن ہوتا ہے. واو ساکن سے پہلے پیش تو یہ واو حروف مدہ. یا کے اوپر جزم، یا ساکن، یا ساکن سے پہلے زیر، یا حروف مدہ. حروف مدہ 3 ہیں، الف واو یا، اور انہیں 1 سیکنڈ تک کھینچنا ہوتا ہے. حمزہ الف زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای. جیم الف زبر جا، جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی، جا جو جی. دال الف زبر دا، دال واو پیش دو، دال یا زیر دی، دا دو دی. ذال الف زبر ذا، ذال واو پیش ذو، ذال یا زیر ذی، ذا ذو ذی. سین الف زبر سا، سین واو پیش سو، سین یا زیر سی، سا سو سی. شین الف زبر شا، شین واو پیش شو، شین یا زیر شی، شا شو شی. صاد الف زبر صا، صاد واو پیش سو، صاد یا زیر صی، صا صو صی. ضاد الف زبر ضا، ضاد واو پیش ضو، ضاد یا زیر ضی، ضا ضو ضی. عین الف زبر عا، عین واو پیش عو، عین یا زیر عی، عا عو عی. غین الف زبر غا، غین واو پیش غو، غین یا زیر غی، غا غو غی. قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قا قو قی. کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی. لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی، لا لو لی. میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می، ما مو می. نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی. واو الف زبر وا، واو واو پیش وو، واو یا زیر وی، وا وو وی. تو یہ آج ہم نے تختی نمبر 8 کا پہلا پارٹ پڑھا ہے. حروف مدہ 3 ہیں، الف واو یا. جس الف سے پہلے زبر ہو وہ حروف مدہ ہے، جس واو ساکن سے پہلے پیش ہو وہ حروف مدہ ہے، اور جس یا ساکن سے پہلے زیر ہو وہ بھی حروف مدہ ہے. یہ تینوں حروف مدہ ہیں. یہاں دیکھیے
الف ساکن سے پہلے زبر ہے، نون پہ زبر ہے، الف ساکن سے پہلے زبر ہے تو حروف مدہ ہو گیا. واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو حروف مدہ ہو گیا. یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو حروف مدہ ہو گیا. الف واو یا تینوں حروف مدہ ہو گئے. ساکن کیا ہوتا ہے؟ جس حرف پر بھی جزم ہو. یہ جزم کا نشان ہے، یہ جزم کا نشان ہے. یہ دیکھیے، جس حرف پر بھی جزم ہو اس حرف کو ساکن کہتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم لیسن نمبر 8 میں سیکنڈ پارٹ میں حروف لین کے بارے میں پڑھیں گے. تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.